पैगाम लेकर आया हूँ। न मांगने वालों, न लेने वालों, न चलने वालों, अल्लाह और उसकी रज़ा के लिए मुलाकात के लिए आया हूँ। और ईमान की बात ईमान वालों को नफा देती है। अल्हम्दुलिल्लाह हम सब मुसलमान, हम सब ने अज़ीम और शान कलमा पढ़ा, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। इस कलमे के अंदर हमारी रूह ने अल्लाह से इकरार किया, वादा किया कि अल्लाह दुनिया में जाएंगे, आपके हुक्म को मानेंगे और आपके नबी के तरीकों के ऊपर जिंदगी गुजारेंगे। मेरे भाई दुनिया में आए तो दुनिया की चमक को देखकर, दुनिया की रंगीनियों को देखकर, दुनिया की गलाजत को देखकर, दुनिया के कटर को देखकर इसकी मोहब्बत को अपने दिल में ऐसे बसाया, ऐसे जताया जैसे हमारा ये ठिकाना पूरी जिंदगी हमारे को इधर रहकर जाना है। हमारी अय्याशी करने की जगह ये, जितनी अय्याशी करनी है इधर कर लो, आखिरत में जो होगा देखा जाएगा। मेरे भाई हदीस पाक का मफहूम कि दुनिया मुसलमानों के लिए कैद खाना है और काफिरों के लिए जन्नत है। नाउजुबिल्लाह, काफिरों के साथ साथ हमने भी इसको अपनी जन्नत समझ बैठे। मेरे भाई उस अल्लाह ने भेजा है हमारे को, हम अपनी मर्जी से दुनिया में नहीं आए, कोई भी अपनी मर्जी से दुनिया में नहीं आया, उस अल्लाह ने भेजा है। और वो अल्लाह चाह रहे कि मेरा बंदा मेरे पास आए तो मुकम्मल कामयाब होकर आए। मुकम्मल कामयाबी अल्लाह रब्बुल इज्जत ने तिजारत में, वजारत में, सदारत में, किसी ओहदे में, किसी डिग्री में, मेरी सोच में, मेरी चालाकी में, मेरी जानत में, मेरे माल में, मेरी दुकान में, मेरे बंगले में, मेरी गाड़ी में, मेरी होशियारी में, मेरे लालच में, खुदा की कसम किसी चीज में कामयाबी का दारोमदार नहीं रखा। कामयाबी का जो दारोमदार रखा वो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक तरीकों में रखा, मुबारक अमालों में रखा। मेरे भाई जो इसके ऊपर जिंदगी गुजारेगा, खुदा की कसम, खुदा की कसम, खुदा की कसम, सिर्फ वो इंसान कामयाब होगा, वो शख्स कामयाब होगा जो इससे हटकर जिंदगी गुजारेगा। दुनिया में भी जलील होगा, ख्वार होगा, बर्बाद होगा, आखिरत में भी नाकाम हो जाएगा। मेरे भाई कलमा पढ़ने के बाद जो अल्लाह का सबसे बड़ा हुक्म जो नाजिल हुआ, मेरे भाई वो नमाज। आज मुअज्जिन बुला रहे, हय्या अलस सलाह, हय्या अलल फलाह, आओ नमाज की तरफ, आओ कामयाबी की तरफ। तुम्हारी कामयाबी नमाज में, तुम्हारी कामयाबी अल्लाह के हुक्म में। मेरे भाई हमने अपनी कामयाबी को दफ्तर में, बिस्तर में, माल में, मोबाइल में, टिकटॉक पर, सोशल मीडिया पर, नाचने गाने में, घूमने फिरने में, अय्याशी के अंदर हम अपनी कामयाबी को इन चीजों में तलाश कर रहे हैं। और मुअज्जिन अल्लाह का हुक्म अदा कर रहा है, हय्या अलस सलाह, हय्या अलल फलाह, आओ नमाज की तरफ, आओ कामयाबी की तरफ। तुम्हारी कामयाबी नमाज में, तुम्हारी कामयाबी अल्लाह के हुक्म में। मेरे भाई इस बात को बताने, इस बात को समझाने अल्लाह रब्बुल इज्जत ने 1,24,000 पैगंबरों को दुनिया में माबूद फरमाया। वो दुनिया में दुनिया बनाने नहीं आए, वो दुनिया में दुनिया कमाने नहीं आए। वो इस पैगाम को लेकर फिरा करते थे कि लोगों पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाह, कामयाब हो जाओगे। जिसने वक्त के नबी की बात को माना, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उसको कामयाब किया। जिसने वक्त के नबी की बात को नहीं माना, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उसको नाकाम किया। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी, कयामत तक कोई नबी नहीं आएगा। मेरे भाई कयामत तक कोई नबी नहीं आएगा। मेरे भाई कयामत तक कोई नबी नहीं आएगा। इस बात को बताने, इस बात को समझाने कि लोगों तुम लोगों की कामयाबी अल्लाह के हुक्म में, ए लोगों तुम लोगों की कामयाबी नमाज में, ए लोगों तुम लोगों की कामयाबी दीन में, खुदा की कसम इस बात को बताने कोई नबी नहीं आएगा। अब ये जिम्मेदारी किसकी जिम्मेदारी, किसकी जिम्मेदारी? मेरे भाई किसकी जिम्मेदारी? हमारे बाप ने इस काम का ठेका लिया नाउजुबिल्लाह, या किसी आलिम ने इस काम का ठेका लिया, या किसी मुफ्ती ने? नहीं मेरे भाई, हर वो बंदा, हर वो इंसान, हर वो शख्स इस बात का जिम्मेदार जिसके सीने में ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, वो इस मेहनत का जिम्मेदार। वो बाप का बेटा है लेकिन बाद में, माँ का बेटा है लेकिन बाद में, बच्चों का बाप है लेकिन बाद में, बीवी का शौहर है लेकिन बाद में, सबसे पहले वो अल्लाह का बंदा हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती। और अल्लाह पाक ने जो जिम्मेदारी लगाई, वो जिम्मेदारी वाला मेरे भाई दुनिया के नशों से बाहर आ जाओ। मेरे भाई दुनिया के नशों से बाहर आ जाओ। खुदा की कसम
ہماری کامیابی اللہ کے حکم میں میرے بھائی، اللہ کے پاس لوٹاؤ میرے بھائی، وہ بہت محبت کرتا ہے ہم سے میرے بھائی، اس کو منا لو میرے بھائی، بہت مختصر سی زندگی ہے میرے بھائی، بہت مختصر سی زندگی ہے اور بہت بڑی زندگی آنے والی ہے میرے بھائی، اس کے آگے جھک جاؤ، خدا کی قسم کامیاب ہو جاؤ گے، اس کی مان لو میرے بھائی۔ آج ہر بندہ اللہ کو مانتا ہے لیکن اللہ کے حکم کو کوئی نہیں مانتا میرے بھائی، اللہ کے حکم کو کوئی نہیں مانتا۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو سب مانتے، آپ کی سنت کو کوئی نہیں ماننا چاہ رہا میرے بھائی۔ اللہ کے پاس لوٹاؤ، کامیابی حی علی الصلاح حی علی الفلاح میں کامیابی ہے میرے بھائی۔ اس کے علاوہ دنیا کا کوئی دوسرا راستہ کامیابی کی طرف نہیں لے کے جائے گا۔ تمہارا مال تمہارے کو کامیاب نہیں کرے گا میرے بھائی، میرے بھائی تمہاری ہوشیاری تمہارے کو کامیاب نہیں کرے گی، تمہارا لالچ تمہاری طاقت تمہارے کو کامیاب نہیں کرے گی۔ اگر کامیابی تمہارے کو تمہاری طاقت کامیاب کرتی میرے بھائی، وہ قومیں ایسی گزری جو کھجور کے تنوں کو اپنے بغل سے پکڑ کر نکال کر پھینکا کرتی تھی کہ ہمارے سے بڑا کوئی طاقت والا نہیں ہے۔ میرے بھائی مصلی نے دکھایا کہ تمہاری طاقت کوئی معنی نہیں رکھتی، تمہاری طاقت کوئی معنی نہیں رکھتی میری قدرت کے آگے۔ میرے بھائی مصلی سے ڈر جاؤ، اس کی لاٹھی بے آواز ہے میرے بھائی، اس نے رسی کو کھینچا، ہم لوگ نہیں دکھا سکیں گے میرے بھائی۔ میرے بھائی اللہ کے پاس لوٹاؤ، کامیابی حی علی الصلاح حی علی الفلاح میں میرے بھائی۔ میرے بھائی دنیا کے نشوں سے باہر آ جاؤ، دنیا کے مال سے باہر آ جاؤ۔ جس کام کی ذمہ داری اللہ نے لی اس کام کی ذمہ داری کے پیچھے بھاگ رہے ہم لوگ، اور جس ذمہ داری کا اللہ تعالیٰ نے ہمارے اوپر ذمہ لگایا اس ذمہ داری کو بھول بیٹھے۔ میرے بھائی ہم دنیا تیاری کے لیے بھیجے گئے تھے، ہم دنیا میں آخرت کی تیاری کے لیے بھیجے گئے تھے، ہم دنیا میں دنیا کمانے کے لیے نہیں بھیجے گئے تھے میرے بھائی۔ اللہ تعالیٰ خود قرآن پاک میں فرما رہا ہے جس کا مفہوم کہ ہم تم سے معاش نہیں چاہتے، عربی میں معاش کو کہتے میرے بھائی روزی کو، ہم تم سے معاش نہیں چاہتے، معاش ہم تم کو دیں گے، بہتر انجام پرہیزگاری کا میرے بھائی۔ میرے بھائی پرہیزگاری اختیار کر لو میرے بھائی، خدا کی قسم بہت بڑی زندگی آنے والی ہے، اس کی تیاری کے لیے بھیجے گئے، اپنے مقصد کو پہچان لو میرے بھائی۔ کوئی نبی نہیں آئے گا، کوئی نبی نہیں آئے گا میرے بھائی ہمیں سیدھا رستہ بتانے کے لیے میرے بھائی۔ وہ کتاب جو ہم پر نازل کی ہے میرے بھائی، اس کے اوپر اگر عمل کر چلیں گے، نبی کی سنتوں کو پورا کرتے ہوئے چلیں گے تو ہم کامیاب ہوں گے میرے بھائی۔ میرے بھائی باہر آ جاؤ، اپنے نشوں سے باہر آ جاؤ میرے بھائی، اس سے پہلے میرے بھائی موت آ کر جکڑ لے، اپنے نشوں سے باہر آ جاؤ۔ خدا کی قسم کامیابی صرف اللہ کے حکم میں میرے بھائی، اللہ کے پاس لوٹاؤ، خدا کا واسطہ میرے بھائی پاؤں پڑتا ہوں اللہ کے پاس لوٹاؤ، خدا کی قسم میرے بھائی کامیابی دین کے اندر ہے، کامیابی اللہ کے حکم میں میرے بھائی۔ میرے بھائی یہ نبیوں کی سنت ہے، آج نبیوں کی سنت زندہ کرنی ہے میرے بھائی۔ وہ ایک ایک کے پاس چل کر جاتے تھے، خدا کی قسم کوئی لالچ کسی لالچ سے نہیں آیا میرے بھائی، اللہ کے پاس لوٹاؤ، خدا کی قسم اس نے رسی کو کھینچا، ہم نہیں دکھا سکیں گے میرے بھائی، اس نے رسی کو کھینچا، ہم نہیں دکھا سکیں گے میرے بھائی۔ اس اللہ کے پاس لوٹاؤ میرے بھائی، ہماری کامیابی اللہ کے حکم میں میرے بھائی۔ دنیا کے نشوں سے نکل جاؤ، خدا کی قسم اس اللہ نے پکڑا، ہم نہیں چھڑا سکیں گے اپنے آپ کو میرے بھائی۔ میرے بھائی اللہ کے پاس لوٹاؤ، ہماری کامیابی اللہ کے حکم کو نبی کے طریقوں سے پورے کرنے میں کامیابی ہے میرے بھائی۔ اللہ کے پاس لوٹاؤ بھائی، خدا کی قسم کامیابی دین کے اندر ہے، خدا کی قسم کامیابی نماز میں میرے بھائی۔ کوئی نبی نہیں آئے گا